अहम खबर शामिल करें। शहबाज शरीफ खानदान के मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग केस की दस्तावेज रोकने की कोशिश नाकाम। बरतानवी हाई कोर्ट ने सलमान शहबाज की दस्तावेज जारी न करने की अपील खारिज कर दी। नेशनल क्राइम एजेंसी ने शहबाज शरीफ की दस्तावेज रिलीज कर दी। वेस्टमिनिस्टर मजिस्ट्रेट ने 10 जनवरी को शहबाज शरीफ की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग केस की दस्तावेजात ARU के हवाले करने का हुक्म दिया था। आपको आगाह करें, शहबाज शरीफ के खानदान की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग केस की दस्तावेजात रोकने की कोशिश नाकाम हो गई। बरतानवी हाई कोर्ट ने सलमान शहबाज की दस्तावेज जारी न करने की अपील खारिज कर दी है। नेशनल क्राइम एजेंसी ने शहबाज शरीफ की दस्तावेज रिलीज कर दी हैं। वेस्टमिनिस्टर मजिस्ट्रेट ने 10 जनवरी को शहबाज शरीफ की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग केस की दस्तावेजात ARU के हवाले करने का हुक्म दिया था। आपको बताएं कि सुलेमान शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस से मुतालिक दस्तावेजात क्यों छुपाना चाहते थे। अब ये बात सामने आ रही है कि NCA की दस्तावेजात में इंकशाफात हुए हैं और इस दस्तावेजात के मुताबिक सुलेमान शहबाज अक्टूबर 2018 में बरतानिया में परमानेंटली मुस्तकिली तौर पर चले गए थे। उसकी वजह उन्होंने बताया था कि उनके खिलाफ सियासी केसेस पाकिस्तान में। अब सवाल यहाँ पर ये उठता है कि वो क्यों ये दस्तावेजात छुपाना चाहते थे। इस हवाले से क्या इंकशाफात सामने आए हैं, बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब हैं। अरशद शरीफ साहब, बताइएगा इन दस्तावेजात में क्या अहम इंकशाफात हुए हैं। इस तरफ जो दस्तावेजात सामने आई हैं उससे बज़ाहिर ये लग रहा है कि शहबाज शरीफ खानदान की मुश्किलात में काफ़ी मजीद इजाफा भी हो जाएगा, क्योंकि इसमें चंद ऐसी चीज़ें सामने आई हैं जो कि पाकिस्तानी तहकीकाती इदारों के शायद पहले इल्म में नहीं थी। इसमें शहबाज शरीफ साहब खास तौर पे जो कि डिनाई करते रहे FIA के सामने और NAB के सामने कि जी मेरा तो सुलेमान शहबाज से कोई ताल्लुक नहीं है, वो बिजनेस इंडिपेंडेंटली करता है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस अलग है सारी। तो अब जो NCA के डॉक्यूमेंट सामने आए हैं तो उसमें पता लगा है कि फ्लैट नंबर 230 अपर बर्कले स्ट्रीट लंदन W1 ये शहबाज शरीफ साहब की प्रॉपर्टी थी जो कि उन्होंने बेचा 3,95,000 पाउंड का। और इस हवाले से जब उनसे सवाल जवाब हुए कि जनाब ये आपको पैसे कहाँ से मिले, किसने दिए थे इसके, तो वो मनी ट्रेल के अंदर शहबाज शरीफ भी इस एक्सटेंट तक के सुलेमान, क्योंकि इस केस का टाइटल था NCA वर्सेस सुलेमान शहबाज के खिलाफ ये NCA इंक्वायरी कर रहा था। और इसमें चंद मीडिया ग्रुप जो कि शरीफ खानदान के क्लोज समझे जाते हैं, उनकी बिडिंग करते रहे पाकिस्तान में भी, वो ये तासुर देने की कोशिश करते रहे कि जी शहबाज शरीफ बरी हो गए, शहबाज शरीफ को NCA ने क्लियर कर दिया, शहबाज शरीफ के अकाउंट्स अनफ्रीज कर दिए। जो भी अकाउंट फ्रीजिंग ऑर्डर्स थे इसमें बड़ा क्लियर लिखा हुआ है वो सुलेमान शहबाज के थे। जो केस का टाइटल है वो NCA वर्सेस सुलेमान शहबाज। और शहबाज शरीफ की तहकीकात इस केस में सारी आई थी जब उनका फ्लैट जो उन्होंने बेचा था और सुलेमान शहबाज को पैसे उन्होंने ट्रांसफर किए। तो ये वही शहबाज शरीफ है जो FIA को कहते हैं कि मेरा सुलेमान शहबाज की बिजनेस डीलिंग से कोई ताल्लुक नहीं, और बरतानिया में वहां पे इनको ये पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं। अब ये शरीफ खानदानी की खुशकिस्मती है कि इनके दोस्त यार सारे इतने अच्छे होते हैं कि इतने सारे पैसे देते हैं। इसी सिलसिले में एक साथ जुल्फिकार अहमद का नाम भी सामने आता है इन दस्तावेजात में, जिन्होंने काफी सारी लाखों पाउंड सुलेमान शहबाज को लोन दिए। और उसकी डिटेल्स भी सारी दस्तावेजात में सामने आ गई कि लोन जो जुल्फिकार अहमद देते रहे सुलेमान शहबाज को, उनके अमाउंट क्या है। अच्छा अरशद शरीफ साहब, यहाँ पर तो ये अदालतों में कहा जाता है कि जो भी तमाम तर कारोबारी मामलात हैं वो सुलेमान शहबाज देखते हैं, जो कि यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर जब केसेस उन पर बने तो वो बरतानिया चले गए। शहबाज शरीफ अदालतों में ये प्ली लेते हैं, लेकिन इन दस्तावेजात से साबित होता है कि दोनों के कारोबारी ताल्लुक थे और बाकायदा बरतानिया में एक फ्लैट परचेज करके और वो पैसे जो थे बतौर रकम सुलेमान शहबाज को शहबाज शरीफ की जानिब से दी गई थी। एग्जैक्टली बिल्कुल सदफ आपने बिल्कुल सही डॉक्यूमेंट जो सामने आए हैं इसमें एग्जैक्टली ये लिंकेज इस्टेब्लिश हो रहा है। और FIA के सामने जो शहबाज शरीफ जब पेश होते थे या NAB के जी सुलेमान शहबाज से ताल्लुक नहीं, तो ये वो अकाउंट NCA की इस तहकीकात में साबित हो गया। एक और जो सबसे अहम चीज यहाँ पे सामने आई है, जब जुल्फिकार अहमद के अकाउंट्स और जुल्फिकार अहमद साहब ये पैसे दे रहे थे सुलेमान शहबाज को, किसी लोन दे रहे हैं और अपने इलाज के लिए भी इनके खानदान में किसी शख्सियत को गालिबन दिए गए पैसे, और फिर वो लिविंग एक्सपेंसेस के लिए भी, रहने के लिए खर्चा पानी के भी पैसे दे रहे थे सुलेमान शहबाज को। तो इसका लिंक जाके निकलता है एक जुपिटर ट्रस्ट से और मैकिनी इंटरप्राइजेस को। और यहाँ पे आके NCA ने स्विट्जरलैंड वाले अकाउंट्स हैं उनकी तहकीकात नहीं की, लेकिन जो सईद शेख का एक नाम सामने आया है
یہ وہ نام ہے جو کہ پاکستانی تحقیقاتی اداروں کے آلریڈی ریڈار پہ، اور اس سے ثابت یہ ہو رہا ہے کہ جو براک ہولڈنگ جو اسحاق ڈار کا یو ای کا لنکیج ہے، جو سوئٹزرلینڈ کا ایک لنکیج نواز شریف خاندان کا اور سعید شیخ کے ساتھ جو بنتا ہے، اور پھر سلیمان شہباز، یہ پوری ایک انٹرپرائز جو شریف فیملی انٹرپرائز ہے، جس کی جو مسنگ لنکس تھی وہ این سی اے کے ان ڈاکومنٹس میں سامنے آنا باقاعدہ طور پہ شروع ہو چکی ہیں۔ اور اس میں بڑی انٹرسٹنگ چیزیں کچھ جو سلیمان شہباز صاحب چھپانا چاہ رہے تھے کہ جب یہ برطانیہ گئے تو وہاں پہ انہوں نے بزنس ویزے کے لیے ٹیئر 1 انٹرپرینر ویزے کے لیے اپلائی کیا، اور یہ ویزا ان کو 16 اگست 2019 کو دے دیا گیا، اور وہاں پہ یہ ایک دہی بنانے کی کمپنی لگانا چاہ رہے تھے۔ اب وہ جیسے عام الفاظ میں کہتے ہیں یار سائڈ پہ بیٹھا دہی کھا رہا ہے، کیوں بیچارے کو چھیڑتے ہو، دہی بھی کھانے دو اسے، دے اب تو تم اسے دہی بھی نہیں کھانے دے رہے۔ تو این سی اے نے غالباً یہ کام کیا، جو چیزیں سامنے نکلی ہیں وہ انفارمیشن اب پاکستانی تحقیقاتی اداروں کے لیے یہاں پہ جو کیسز چل رہے ہیں، اگر کوئی مسنگ لنک تھا تو وہ اسے بھی فل اپ کر رہی ہے، اور آئندہ کے لیے این سی اے میں جو چیزیں ابھی کور اپ ہوئی ہیں، زیادہ بڑا کیس نہ صرف شہباز شریف بلکہ نواز شریف، حسن نواز، حسین نواز، سلیمان شہباز جو برطانیہ میں بیٹھے، اور این سی اے سے اگر انہوں نے جو انفارمیشن چھپائی ہے وہ مسنگ لنکس ان ڈاکومنٹس آنے کے بعد مکمل ہو جائیں گے، اور آئندہ کے لیے شریف خاندان کے لیے جس طرح پاکستان میں ایک دو اور لوگوں کے برطانیہ میں این سی اے کی تحقیقات کے بعد دروازے بند ہوئے، شاید وہاں پہ کچھ عرصے میں یہ فردر انویسٹیگیشن ان کے خلاف شروع ہوں، کیونکہ آج جو ڈیمنگ ایویڈنس سامنے آیا ہے، جس طرح کی تفصیلات سامنے آئی ہیں، جن ڈاکومنٹس کو سلیمان شہباز صاحب چھپانا چاہ رہے تھے، ذوالفقار احمد صاحب چھپانا چاہ رہے تھے، جو اپلیکیشن تھی، اور پھر لندن ہائی کورٹ نے کہا نہیں جناب یہ پبلک ہو گئے سارے ڈاکومنٹ، وہ مسنگ لنکس آج اسٹیبلش ہو گئے۔ اب دہی کا کاروبار، چینی کا کاروبار، بایو ایتھنول جو شریف خاندان کا یہاں پہ بھی کچھ کاروبار ہے، اس طرح کی چیزیں وہ وہاں پہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں۔ دیگر اور بہت ساری کمپنیز اس میں سامنے آئی ہیں جن کے لنکیجز جو ہیں فردر اس پہ تحقیقات ہوں۔ فردر مزید بھی دستاویزات کا یہ ایک حصہ ہے جو سامنے آیا ہے، جو کہ ہم ARY نیوز پر آپ کے ساتھ شیئر بھی کر رہے ہیں، اور یہ وہ دستاویزات ہیں جو سلیمان شہباز نہیں چاہتے تھے کہ منظر عام پر آئیں، لیکن برطانوی عدالت نے ان کو ریلیز کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں، اور دستاویزات کے مطابق سلیمان شہباز 2018 میں مستقل طور پر برطانیہ منتقل ہو گئے۔ منتقلی کی وجہ انہوں نے پاکستان میں اپنے خلاف مقدمات بتائے۔ 16 اگست 2019 کو سلیمان شہباز کو ٹیئر 1 ویزا اور ریزیڈنٹ پرمٹ دیا، اور سلیمان شہباز نے 2 لاکھ پاؤنڈ کی سرمایہ کاری دکھا کر برطانیہ کا انویسٹر ویزا حاصل کیا، کیونکہ یہ وہاں پر انویسٹر ویزا حاصل کرنے کی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کو اپنا بزنس پلان بتانا ہوتا ہے۔ ذوالفقار نامی جو برطانوی شہری ہیں وہ انہیں رقم دیتے تھے، وہ سلیمان شہباز کے روزمرہ کے اخراجات کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ ذوالفقار احمد نامی شخص سلیمان شہباز کی ڈیری بزنس میں بھی سرمایہ کاری کرتے تھے۔ این سی دستاویزات سے سلیمان شہباز اور شہباز شریف کا کاروباری تعلق بھی سامنے آیا ہے، اور آپ کو یاد رہے کہ جب این سی اے نے ایسٹ جو فریزنگ آرڈر تھا اسے ختم کرنے کے احکامات دیے تھے، تو اس وقت یہاں پر یہ شور ڈالا گیا تھا، یہ کہا گیا تھا کہ جناب شہباز شریف تو بری ہو گئے ہیں، لیکن ان دستاویزات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس میں شہباز شریف کا نام نہیں تھا۔ اسپن کرنے کی کوشش کی گئی اس خبر کو پاکستان میں، اور ایک بار پھر یہ بھی بتانے کی کوشش کی گئی کہ تمام تر کاروباری معاملات سلیمان شہباز دیکھتے ہیں، جبکہ ان دستاویزات کے اس حصے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ معاملات شہباز شریف کے درمیان بھی تھے، یعنی کہ کاروبار کے لین دین کی انہوں نے فلیٹ اپنا بیچ کر رقم سلیمان شہباز کو دی تھی۔ بہت شکریہ ارشد شہید صاحب۔